अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज के साथ मैं हूं कामरान अकरम। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं मुल्की सियासत की। साबिक वजीर आजम और सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने कहा है कि कौम ने गुज़श्ता 4 बरस में मुश्किल दौर देखा है। कुछ किरदारों ने तरक्की करते पाकिस्तान को ठप करके रख दिया। लाहौर में नवाज शरीफ की जेर सदारत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड का 6ठा इजलास हुआ। पार्टी के टिकट उम्मीदवारों से खिताब करते हुए नवाज शरीफ ने कहा कि इजलास के तमाम शुरका का खैर मकदम करता हूं। मुझे बड़ी खुशी है कि आप सब लोग हमारी दावत पर तशरीफ लाए और पार्टी टिकट के लिए दरखास्त दी। उन्होंने कहा कि कौम ने गुज़श्ता 4 बरस में मुश्किल दौर देखा है। हमारे दौर में तरक्की उरूज पर थी। हमारे दौर में मुआशरती समाजी किसी किस्म का कोई मसला नहीं था और मुल्क में इक्तसादी तरक्की हो रही थी। हमारे दौर में मुआशी बेहतरी का दुनिया भी एतराफ कर रही थी। नवाज शरीफ ने कहा कि पता नहीं वो ख्वाब था जो अधूरा रह गया, इस ख्वाब को पूरा होना चाहिए था। शहबाज शरीफ मुल्क ना संभालते तो डिफॉल्ट कर जाते। ऐसे किरदार दरमियान में आ गए जिन्होंने चलते पाकिस्तान को ठप करके रख दिया। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने कहा कि इस वक्त से इकोनॉमी नीचे की तरफ जा रही है। जीडीपी ग्रोथ रेट नीचे गिर गया। गुज़श्ता 4 साल रुपए की कदर मुस्तहकम नहीं हुई। महंगाई की बुनियादी वजह इकोनॉमी में मैनेज हुई। अदराक करना होगा मिस मैनेजमेंट 2019 से शुरू हुई। 2022 में हर चीज का भट्ठा बैठ गया। उन्होंने कहा कि समझ नहीं आती ये कनाड़ी के हाथ में भाग दौड़ कैसे दे दी जाती है। 2013 से 2017 तक मुल्क तरक्की की रफ्तार में दौड़ रहा था। 2017 में बातें हो रही थी अगली दफा इलेक्शन भी नून लीग जीतेगी। मुल्क की तरक्की के लिए काम किया और हमें हर दौर में निकाल दिया गया। फैसला कर लिया कि इलेक्शन में आवाम के सामने सच बोलूंगा। साबिक वजीर आजम का कहना था कि हमने कहा लड़ाई नहीं होनी चाहिए, इसलिए हमें निकाला गया। हमने अपने दौर में कोयले से बिजली बनाने का मंसूबा दिया। कोयले की बात बहुत की जाती थी मगर किसी ने कुछ नहीं किया। मुल्क को इस हाल तक पहुंचाने वालों का मुहासबा होना चाहिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा, जो 3 बार वजीर आजम बनकर फेल हुआ वो चौथी बार क्या तीर मारेगा। तीमरगरा में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो ने अपने सियासी मुखालफिन को चुन चुन कर तनकीद का निशाना बनाया। कहा, मुल्क के मुआशी हालात ऐसे नहीं कि हम इंतकाम की सियासत या खिलाड़ी को बर्दाश्त करें। 8 फरवरी को अवाम एक बार फिर पीपल्स पार्टी को मुंतखब करेंगे। बानी पीटीआई को हदफे तनकीद बनाते हुए बिलावल भुट्टो का कहना था, बानी पीटीआई को जो मौका मिला था वो उन्होंने इंतकामी सियासत में जाया कर दिया। जमान पार के दौर में इंतकामी सियासत पर जोर दिया गया। वादा नया पाकिस्तान का था मगर जब हुकूमत में आए तो वही काम किया जो पहले होता था। उनका कहना था बानी पीटीआई से सिर्फ ये इख्तलाफ था कि वो सिलेक्ट होकर आए थे। बानी पीटीआई गलत थे और एम्पायर की उंगली से अपनी सियासत करते रहे। नवाज शरीफ को आड़े हाथों लेते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी का कहना था, मियां साहब ने उनसे लड़ाई की जो उन्हें इक्तदार में लाए और 2/3 अक्सरियत दिलवाई। दूसरी बार मियां साहब को लड़ाई की वजह से बाहर जाना पड़ा और 10 साल आराम करना पड़ा। 2013 में मियां साहब फिर उन्हीं से लड़े जिन्होंने उन्हें 2/3 अक्सरियत दिलवाई थी। उनका कहना था, मुझे क्यों निकाला कहते कहते नवाज शरीफ लंदन के एवनफील्ड पहुंचे और वहां से इनकलाब लाने लगे। मियां साहब का एक बार फिर उन्हीं से मुतालबा है कि 2/3 अक्सरियत दिलवाई जाए। जो 3 बार वजीर आजम बनकर फेल रहा वो चौथी बार क्या तीर मारेगा। हमें पता है मियां साहब चौथी बार आकर क्या करेंगे। मियां साहब फिर उन्हीं से पंगा लेंगे जो उन्हें 2/3 अक्सरियत दिलवाएंगे। बेरहम इस्राएली फौज ने हत्या फलस्तीनियों पर मजालम से बाज न आई। गजा पर से खूनी हमले जारी हैं और एक रोज में 200 से ज्यादा फलस्तीनियों को शहीद कर दिया गया है, जिसके बाद इस्राएली बर्बरियत से शहीद होने वालों की मजमूई तादाद 17,700 हो गई है। गजा पर 7 अक्टूबर से जारी इस्राएली हमलों में शहीद होने वालों में बड़ी तादाद बच्चों की है, जबकि हमलों में 48,000 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए हैं। इसराइल ने जारहाना कार्रवाइयों में बैन अवी कवानीन की धज्जियां उड़ा दी। स्कूल, हस्पताल, रिहायशी इमारतें, इबादत गाहें, सब कुछ मलिया मेट कर दिया। खान यूनस, रफाह, जबालिया और दीगर इलाकों पर हमलों में कई अफराद मलबे तले दब गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली फौज ने खान यूनस से फलस्तीनियों के जबरी इनखला के मंसूबे के तहत इलाका खाली करने की धमकी दे दी। इसराइली कौमी सलामती के मुशीर जाकी हनैगबी का कहना था कि इसराइली अफवाज की ताज़ा कार्रवाइयों में अहम कामयाबियां मिली हैं। इसराइली अफवाज ने 7,000 से ज्यादा हमास के जंगजुओं को निशाना बनाया है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक गजा में 23 लाख से ज्यादा फलस्तीनी पहले ही बेघर और जंगजदा शहर में कई मरतबा एक जगह से दूसरी जगह पनाह लेने पर मजबूर हुए हैं। अरब मीडिया के मुताबिक इसराइली मीडिया ने इतला दी है कि इसराइली फौज के गजा की पट्टी में लड़ाई के दौरान मजीद मुतादिद फौजी मारे गए हैं।
ہلاک ہونے والوں میں ایک اسرائیلی وزیر کا بیٹا اور ایک اس کا بھتیجا بھی شامل ہے۔ عرب میڈیا کا بتانا ہے کہ اسرائیلی فوج نے غزہ کی پٹی میں اپنے 5 فوجیوں کی ہلاکت کا اعتراف کیا ہے، جس سے پٹی میں زمینی کارروائیوں کے آغاز سے اب تک فوج کی ہلاکتوں کی کل تعداد 97 ہو گئی ہے۔ دوسری جانب القسام بریگیڈ کا کہنا ہے کہ اس کے جنگجوؤں نے الزیتون محلے میں ایک عمارت کو دھماکے سے اڑا دیا جس میں اسرائیلی فوجی چھپے ہوئے تھے۔ اس حملے میں متعدد اسرائیلی فوجی ہلاک اور زخمی ہو گئے۔ ادھر امریکہ کے غزہ میں جنگ بندی کی قرارداد ویٹو کرنے کے اقدام کو یو اے ای، چین، فلسطین، برازیل، روس اور ترکیہ نے مذمت کی ہے۔ چینی سفیر نے بیان میں کہا کہ ثابت ہو گیا امریکہ غزہ میں لڑائی جاری رکھنے کا خواہش مند ہے۔ اقوام متحدہ میں برازیلین سفیر نے رد عمل میں کہا کہ ویٹو سے 2 ریاستی حل کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا۔ روس نے بھی غزہ جنگ کو امریکہ کی جیو پولیٹیکل گیم قرار دے دیا۔ لندن میں بارش اور سخت سردی کے باوجود لاکھوں افراد نے غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی کے خلاف مظاہرہ کیا۔ مظاہرین نے لندن کے تجارتی مرکز سے پارلیمنٹ اسکوائر تک مارچ کیا اور کہا کہ سلامتی کونسل میں جنگ بندی کی قرارداد پر امریکہ کا ویٹو کرنا اور برطانیہ کا غیر حاضر رہنا قابل شرم ہے۔ برطانیہ ظالم کی بجائے مظلوموں کا ساتھ دے۔ مظاہرین نے یہ بھی واضح کیا کہ جنگ بندی کی حمایت نہ کرنے والوں کو نہیں بھولیں گے اور آئندہ الیکشن میں اپنے ووٹ سے ان سے بدلہ لیں گے۔ دوسری جانب برطانیہ کے بادشاہ چارلز کے سامنے آ کر خاتون نے فلسطینیوں کے حق میں نعرہ بلند کیا۔ شاہ چارلز متوجہ ہوئے تو خاتون نے فلسطین آزاد کرو اور جنگ بند کرو کے نعرے لگا دیے، جس پر برطانوی بادشاہ نے خاتون کی بات سنی انسنی کر دی، مگر خاتون خاموش نہ ہوئی۔ امریکہ نے اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل میں انسانی بنیادوں پر غزہ میں جنگ بندی سے متعلق متحدہ عرب امارات کی قرارداد ویٹو کرنے کے بعد نہتے فلسطینیوں کی نسل کشی جاری رکھنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اسرائیل کو مزید گولہ بارود فروخت کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اپنے ہنگامی اختیارات استعمال کرتے ہوئے کانگریس کے جائزے کے بغیر ہی اسرائیل کو مزید 14,000 ٹینک کے گولے فروخت کرنے کی منظوری دے دی۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ تقریباً 10 کروڑ 65 لاکھ ڈالر مالیت کے 14,000 ٹینک کے گولوں کی فروخت سے متعلق امریکی کانگریس کو آگاہ کر دیا گیا ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے کہا کہ آرمز ایکسپورٹ کنٹرول میں ہنگامی صورتحال میں حاصل میں رعایت کے تحت اسرائیل کو ہتھیاروں کی فوری ضرورت ہے، اس لیے فروخت کو معمول کے کانگریس کے جائزے سے بھی استثنا دیا گیا ہے۔ برطانوی خبر ایجنسی کے مطابق امریکہ کی اسرائیل کو ٹینک کے گولوں کی فروخت 500 ملین ڈالر کی ایک بڑی ڈیل کا حصہ ہے، جس کے لیے بائیڈن انتظامیہ نے کانگریس سے منظوری طلب کی تھی۔ اسرائیلی طیاروں نے خان یونس رفح بیت الاحیاء پر بمباری کر کے 24 گھنٹوں میں مزید 133 فلسطینیوں کو شہید کر دیا ہے۔ غزہ کے رہائشی علاقوں خان یونس، رفح، بیت الاحیاء میں اسرائیلی فوج کے حملے جاری ہیں اور ہزاروں فلسطینی اسرائیلی بموں سے تباہ عمارتوں کے ملبے تلے دبے ہیں۔ اس حوالے سے فلسطینی شہری دفاع کا کہنا ہے کہ ملبے تلے دبے فلسطینیوں کو نکالنے میں شدید دشواریاں ہیں۔ ایندھن کی کمی سے شہری دفاع کے پاس اب صرف ایک گاڑی قابل استعمال ہے۔ ادھر اسرائیل نے خان یونس سے فلسطینیوں کے جبری انخلاء کے منصوبے کے تحت علاقہ خالی کرنے کی بھی دھمکی دے دی ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیلی حملوں میں شدت سے غزہ کا بحران سنگین ہونے لگا ہے، جبکہ امدادی سامان اور ایندھن کی غزہ تک رسائی بھی نہ ہونے کے برابر ہے۔ دوسری جانب فلسطینی اولمپک کمیٹی کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ اسرائیلی حملوں میں شہید ہونے والوں میں 47 فلسطینی ایتھلیٹ بھی شامل ہیں۔ حوثی فوجیوں نے اسرائیل جانے والے بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق اسرائیل حماس تنازع کے حوالے سے حوثی فوجی ترجمان نے کہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ تجارت کرنے والے جہازوں کو نشانہ بنائیں گے اور کسی بھی تجارتی جہاز کو اسرائیل نہیں پہنچنے دیں گے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ غزہ میں پہنچنے والی امداد کا دائرہ کار وسیع کیا جائے۔ یمنی حوثی فوج اب تک متعدد بحری جہاز اغوا کر چکی ہے اور اب انہوں نے تجارت کی غرض سے اسرائیل جانے والے بحری جہازوں کو نشانہ بنانے کا اعلان کیا ہے۔ بلوچستان کے ضلع خضدار میں سلطان ابراہیم روڈ پر دھماکہ ہوا ہے۔ سی ٹی ڈی کی گاڑی پر کیے گئے دھماکے میں ایس ایچ او سی ٹی ڈی شہید ہو گئے۔ پولیس کے مطابق دھماکے کے نتیجے میں ایس ایچ او سی ٹی ڈی محمد مراد شہید جبکہ 2 راہگیر زخمی ہوئے ہیں، جنہیں ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے دھماکہ آئی ای ڈی کے ذریعے کیا گیا، جس میں ایس ایچ او سی ٹی ڈی کی گاڑی مکمل تباہ ہو گئی۔ پولیس کے مطابق پولیس نفری جائے وقوع پر پہنچ گئی ہے اور شواہد اکٹھے کر رہی ہے تاکہ پتہ چلایا جا سکے کہ تخریب کاری میں
कौन मुलव्विस है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की कमेटी ने मुस्लिम लीग नून से सीट एडजस्टमेंट के लिए हल्कों और उम्मीदवारों की फहरिस्त मुरतब कर ली। जराये के मुताबिक इसहाक खाकवानी, ओन चौधरी और नुमान लंगड़ियाल पर मुश्तमिल IPP कमेटी ने क़यादत और पार्टी रहनुमाओं की मुशावरत से फहरिस्त मुरतब की है। जराये का कहना है कि IPP की क़यादत आज रात तक सीट एडजस्टमेंट वाली फहरिस्त मुस्लिम लीग नून की कायम करदा कमेटी के हवाले कर देगी। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी कौमी असम्बली की 20 नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट की फहरिस्त मुस्लिम लीग नून के हवाले करेगी। कौमी असम्बली के 19 हल्के पंजाब और एक का ताल्लुक कराची से है। जराये के मुताबिक IPP पंजाब असम्बली के 44 हल्कों में सीट एडजस्टमेंट की ख्वाहिशमंद है। मुस्लिम लीग नून कौमी असम्बली के जिन हल्कों से सीट एडजस्टमेंट से माजरत करेगी, इन हल्कों में सूबाई सीट पर एडजस्टमेंट की डिमांड की जाएगी। जराये का कहना है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के गुज़श्ता रोज इजलास में मुस्लिम लीग नून के साथ सीट एडजस्टमेंट के फैसले की तौसीक कर दी गई थी। मुल्क भर से गैर कानूनी तौर पर मकीम अफगान बाशिंदों की वतन वापसी का सिलसिला जारी है। गैर कानूनी अफगान बाशिंदों का इनखला ताहाल जारी है। गुज़श्ता रोज मजीद 2121 अफगान शहरी अपने वतन वापस चले गए। अफगानिस्तान जाने वालों में 498 खातीन, 634 मर्द और 989 बच्चे शामिल थे। गुज़श्ता रोज 87 गाड़ियों के जरिए 186 खानदानों की अपने वतन वापसी अमल में लाई गई। अब तक मजमूई तौर पर 4,21,101 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे अपने मुल्क वापस जा चुके हैं। वापसी का यह सिलसिला जारी और सारी है। एशिया पैसिफिक इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी अलायंस अवार्ड्स में पाकिस्तानी IT कंपनियों की बड़ी कामयाबी। पाकिस्तान IT फर्म्स ने हांगकांग में मुनाकिदा एशिया पैसिफिक इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी अलायंस अवार्ड्स 2023 में 8 बड़े अवार्ड्स जीत लिए। पाकिस्तानी IT कंपनियों ने अपेक्टा में एक गोल्ड और 7 मेरिट अवार्ड्स जीते। अपेक्टा अवार्ड्स 2023 में पाकिस्तान की सबसे बड़ी कामयाबी सुपर वुमेन कैटेगरी में गोल्ड अवार्ड जीतना है। सुपर वुमेन कैटेगरी में गोल्ड अवार्ड सुपर वुमेन पाकिस्तान ने हासिल किया। नस्ट यूनिवर्सिटी के डर्मा विजन और फास्ट यूनिवर्सिटी के SSGC ऑटोमेटेड रीडर ने मेरिट अवार्ड हासिल किया। मजीद बरा मेरिट अवार्ड एम्पेट्स सिस्टम्स के फ्लो HCM F9 के कोयल एक्सीलेंस डिलीवर्ड के ब्रेन बॉक्स सोशल चैंप की जानिब से सोशल चैंप और S एरोनॉटिक्स के क्वाड कॉप्टर ने जीते। एशिया पैसिफिक ICT अलायंस अपेक्टा ICT कम्युनिटीज की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका मकसद खित्ते में टेक्नोलॉजी की जिद्दत को फरोग देना है। एशिया पैसिफिक ICT अलायंस में चीन, जापान, सिंगापुर, श्रीलंका और ऑस्ट्रेलिया समेत 16 बड़े ममालिक शामिल हैं। इलाहाबाद के सरहदी इलाके में इंडियन बॉर्डर एरिया से क्रॉस करके आने वाली नायाब नस्ल की नील गाय को मकामी लोगों ने अपनी मदद आप के तहत पकड़ लिया। नील गाय को मकामी लोगों ने पकड़कर वाइल्ड लाइफ के हवाले कर दिया। असिस्टेंट डायरेक्टर वाइल्ड लाइफ कसूर की सरबराही में वाइल्ड लाइफ इंस्पेक्टर नजीर अहमद और स्टाफ ने मकामी लोगों की तरफ से पकड़ी गई नायाब नील गाय को अपनी तहवील में ले लिया। असिस्टेंट डायरेक्टर वाइल्ड लाइफ के मुताबिक मकामी लोगों की मदद से पकड़ी जाने वाली नील गाय को छांगा मांगा सफारी जू की जिन्नत बनाया जाएगा। गवर्नर सिंध कामरान टिसूरी से सेनेट में चीफ व्हिप सेनेटर सलीम मांडवीवाला ने गवर्नर हाउस में मुलाकात की है। मुलाकात में मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल, सेनेट ऑफ पाकिस्तान में कानून साजी और दीगर मुतालिका उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। मुल्क की मुआशी सूरत हाल हम सब की तवज्जो का मतकाजी है। ऐवान बाला का कानून साजी में अहम किरदार है। सलीम मांडवीवाला ने गवर्नर सिंध के फलाही इकदाम को सराहा। पीपल्स पार्टी के बानी चेयरमैन शहीद जुल्फकार अली भुट्टो को उस वक्त के डिक्टेटर ने सोची समझी साजिश के तहत 4 अप्रैल 1989 को फांसी दी थी। पीपल्स पार्टी के बानी साबिका वजीर आजम ने पाकिस्तान को आइन दिया, पाकिस्तान को एटमी कुव्वत बनाया और मुस्लिम सरबराही कॉन्फ्रेंस की। फैसल करीम कुंडी शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने जो पूरी दुनिया में किरदार अदा किया वो किसी से ढका छुपा नहीं। जब पाकिस्तान के सदर थे तो उन्होंने 4 अप्रैल को सदारती रेफरेंस भेजा कि शहीद जुल्फकार अली भुट्टो का अदालती कत्ल हुआ है, उसका ट्रायल होना चाहिए। सालों साल जद्दोजहद के बाद आज सुप्रीम कोर्ट ने केस लगाया है।
منگل کے دن شہید ذوالفقار علی بھٹو کا کیس پاکستان کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں سنا جائے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے بھی درخواست دی کہ انہیں بھی اس کیس میں پارٹی بنایا جائے۔ منگل کو پیپلز پارٹی لیڈران اپنے وکلاء کے ساتھ سپریم کورٹ میں ہوں گے تاکہ دنیا کو بتایا جائے شہید ذوالفقار علی بھٹو کا قتل کیسے ہوا۔ ہماری سپریم کورٹ سے اپیل اور مطالبہ ہے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کا ٹرائل لائیو دکھایا جائے۔ اس سے پہلے بھی ایک کیس لائیو دکھایا گیا تھا۔ الرحمن الرحیم، پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی چیئرمین شہید ذوالفقار علی بھٹو کو 4 اپریل 1969 کو پھانسی پہ لٹکایا گیا۔ اس وقت کے ڈکٹیٹر نے ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی چیئرمین اور پاکستان کے سابق وزیر اعظم، جس نے پاکستان کو ایک آئین دیا، ایک ایٹمی قوت بنایا، مسلم سربراہی کانفرنس کی، پاکستان کے لیے جو انہوں نے کردار ادا کیا عالمی دنیا میں، وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اس میں جو ہے، جب پریزیڈنٹ زرداری صاحب پریزیڈنٹ تھے، انہوں نے 4 اپریل 2011 کو جو ہے وہ ایک ریفرنس بھیجا سپریم کورٹ کے شہید ذوالفقار علی بھٹو کا جو ہے جو عدالتی قیادت، اس کا ٹرائل ہونا چاہیے اور ہمیں پاکستان کی عوام کو، دنیا کو بتانا چاہیے کہ شہید ذوالفقار بھٹو کو جو ہے کس سازش کے تحت جو ہے وہ پھانسی پہ لٹکایا گیا۔ لہٰذا سالوں سال جدوجہد کے بعد آج سپریم کورٹ نے شہید ذوالفقار علی بھٹو کا کیس ٹیک اپ کیا ہے۔ منگل کے دن شہید ذوالفقار علی بھٹو کا کیس سپریم کورٹ میں جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں جو ہے وہ سنا جائے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی اس کے اندر اپلیکیشن ڈالی ہوئی ہے کہ ان کو بھی اس کا پارٹی بنایا جائے، اور لہٰذا پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ منگل کے دن سپریم کورٹ میں پیش ہوگی اپنے وکلاء کے ساتھ، تاکہ دنیا کو بتایا جائے کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا عدالتی قتل کیوں ہوا۔ لہٰذا ہماری ریکویسٹ ہے سپریم کورٹ سے بھی، اور اپیل ہے، اور ہماری مطالبہ بھی ہے کہ شہید ذوالفقار بھٹو کا کیس جو منگل کے دن سے سپریم کورٹ میں سنا جائے گا، اس کو میڈیا کے ذریعے لائیو کوریج دکھائی جائے تاکہ پورا پاکستان، پوری دنیا دیکھے اس ٹرائل کو۔ اس سے پہلے بھی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے ایک کیس، اس کی مثال ہے کہ ایک کیس لائیو جو ہے انہوں نے نشر کیا تھا۔ لہٰذا پاکستان پیپلز پارٹی یہ مطالبہ کرتی ہے چیف جسٹس صاحب سے کہ مہربانی کر کے اس کیس کو بھی جو ہے لائیو دکھائے تاکہ پاکستان کے عوام اب ٹی وی پہ، میڈیا کے ذریعے دنیا جو ہے اس کو دیکھے، اس ٹرائل کو دیکھے، اور انصاف پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی۔ رانی پور صنفی بنیاد پر تشدد کے خلاف 16 روزہ سرگرمیوں کی آگاہی کے تسلسل میں پاکستان نیشنل فورم ویمن ہیلتھ کی جانب سے پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام میں بڑی تعداد میں سول سوسائٹی اور خواتین نے شرکت کی۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے عرفان بروہی سے۔ جی عرفان، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، رانی پور میں خواتین کے جانب سے پروگرام کا انتظار کیا ہے، اور سے بات کی طرف سے کیا کہنا ہے؟ ہمارا عورتوں کے حوالے سے وومنس، جو بھی ہمارے پاس فرسٹ ٹائم ہمارا پروجیکٹ اسٹارٹ ہوا تو ہمارے پاس 10-15 وومنس تھی فلڈ کے بعد، کیونکہ عورتوں کے جو یہاں پہ سسٹم چل رہے تھے، چھوٹی عمر کی شادی، عورتوں پہ وائلنس، ڈفرینٹ جو چیزیں تھیں وہ جو ہے یہاں پہ بہت زیادہ تھی۔ جب سے ہمارا پروجیکٹ چل رہا ہے، ہمارے پروجیکٹ کو 8 مہینے ہو چکے ہیں، ہمارا ابھی جو ایونٹ ہو رہا ہے اس میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ 400 سے 500 عورتیں ہی ہیں ہمارے پاس۔ اتنی اویئرنیس ہم لا چکے ہیں اپنے پروگرام میں، پروگرام کرنے سے، کمیونٹیز میں سیشنز کے حوالے سے، کمیونٹیز میں اویئرنیس ہم نے اتنی دی ہے کہ آج ساری فیمیلز ہمارے ساتھ ہیں۔ ہمارا منایا جا رہا ہے وہ اسپیشلی عورتوں اور بچیوں کے لیے منایا جا رہا ہے۔ ہمارا PNFWH پاکستان نیشنل فورم وومن ہیلتھ جو ہے وہ عورتوں کے حق حقوق پہ ہی کام کر رہا ہے، ان کی ہیلتھ کے حوالے سے کام کر رہا ہے، تاکہ بچیوں کو ان کا حق ملے اور ان کو ایجوکیشن ملے، ان کو اچھا ماحول ملے، جو کہ یہاں پہ اتنا اچھا ماحول نہیں تھا۔ لیکن ہمارا یہ ایمرجنسی پروگرام تھا PNFWH والوں کا، جو کہ سیلاب کے دوران شروع ہوا تھا، جو ابھی ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے ہم سمجھتے ہیں کہ کچھ کامیابی ہوئی ہے ہمیں۔ وہ کامیابی اس طرح ہوئی ہے کہ آپ یہاں پہ کراؤڈ دیکھ رہے ہیں کہ جو کراؤڈ میں جتنی بھی لیڈیز ہیں وہ ہمارے سینٹرز کی ہیں۔ مختلف جگہوں پہ ہم نے اپنے 4 سینٹرز کھولے ہیں، ان سینٹرز کی لیڈیز ہیں جہاں پہ ہم ان کو سلائی، کڑھائی اور پارلر کا کام بھی سکھاتے ہیں، بچیوں کی ایجوکیشن بھی دیتے ہیں، اور اس طرح سے ہم ان کو انٹرٹین کرتے ہیں۔ تو 16 دن کی کمپین بھی لیڈیز کے حوالے سے منائی جاتی ہے، جو کہ 25 نومبر سے لے کر 10 دسمبر تک ہوتی ہے۔ آج 9 دسمبر لاہور کے شادی ہاؤس میں ڈبل ڈش اور دیر تک چلنے والے فنکشنز پر وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نقوی نے نوٹس لے لیا۔ شہر لاہور کے پولیس افسران کو DIG آپریشنز کی جانب سے واضح پیغام جاری کر دیا گیا ہے۔ DIG آپریشنز علی ناصر رضوی کیا کہتے ہیں، انہی کی زبانی جان لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
काइंडली ये तमाम नोट कीजिए, ये 10 बजे वाला जो टाइम है इसकी पाबंदी करवाएं शादी वाली, कि शादी घर जितने भी हैं या बैंक्वेट हॉल्स हैं, मार्कीज हैं या कोई प्राइवेट घरों में शादी हो रही है, किसी जगह पर भी 10 बजे की पाबंदी का मतलब है 10 बजे की पाबंदी। इसके अलावा भी जो एसओपीज हैं जो डिशेस के मुतल्लक है और बाकी हैं, उन पे 100% उसकी कंप्लाइंस करवाइए। जब आप उसकी कंप्लाइंस नहीं करवाते तो फिर एक जेन्युइनली एक बैड टेस्ट जनरेट होता है, दैट इज नॉट गुड। 100% क्लियर करें, और मैं आपको बड़ा क्लियर वार्न कर रहा हूं, अगर किसी जगह पर कोई शादी का फंक्शन जो है जो 10 बजे के बाद नजर आ गया, 10 बजे के बाद किसी जगह पे कोई प्रोग्राम चल रहा है, तो 100% दैट एसएचओ, दैट एसडीपीओ एंड डेफिनेटली दैट एसपी विल बी रिस्पॉन्सिबल, और एसएसपी ऑफिस इस चीज को इंश्योर करेंगे कि ये ना हो। थैंक यू वेरी मच। ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने में पंजाब बाजी ले गया। लाहौर समेत पंजाब भर में गुज़श्ता रोज ट्रैफिक पुलिस ने 95,000 से ज्यादा शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए। तर्जुमान ट्रैफिक पुलिस पंजाब इन लाइसेंसों में लर्निंग, नेशनल, इंटरनेशनल और तजदीद वाले समेत तमाम ड्राइविंग लाइसेंस शामिल हैं। लाहौर में 21,600 के करीब शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए गए। फैसलाबाद में 6,758, गुजरावाला में 8,636 शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए गए। रावलपिंडी में 7,141, मुल्तान में 6,583 और सरगोदा में 3,000 शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी हुए। गुज़श्ता 6 रोज में मजमूई तौर पर 5,15,000 से जायद शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए गए। ट्रैफिक हेडक्वार्टर्स पंजाब में कायम खुसूसी डेटा सेंटर से तमाम ड्राइविंग लाइसेंस सेंटर्स की कारकर्दगी को मॉनिटर किया जा रहा है। एडिशनल आईजी ट्रैफिक मिर्जा फारहान बेग की जेर निगरानी हर घंटे बाद लाइसेंसिंग और चालानों की कारकर्दगी का जायजा लिया जाता है। तमाम अजला में ट्रैफिक पुलिस के दफातर, खिदमत मराकज शहरियों को बिला ताअत्तुल ड्राइविंग लाइसेंस फराहम कर रहे हैं। बड़े शहरों में हफ्ते के 7 दिन 24 घंटे पुलिस दफातर से शहरियों को ड्राइविंग लाइसेंस जारी किए जा रहे हैं। शहरी किसी भी पुलिस दफ्तर, खिदमत मरकज या पुलिस खिदमत वैन से अपना ड्राइविंग लाइसेंस बाआसानी हासिल कर सकते हैं। लाइसेंसिंग सेंटर में इंतजार गाहों को मजीद फाल बनाने के अहकाम जारी किए जा चुके हैं। लाइसेंसिंग सेंटर में रश के पेश नजर शहरियों से ट्रैफिक पुलिस के साथ ताउन की अपील है। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान से मराकश में तैनात पाकिस्तान के सफीर समीम मलिक की मुलाकात हुई है। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर समेत मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन को फरोग देने पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर पंजाब की नए तैनात होने वाले सफीर समीम मलिक को मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हुए कहना था कि पाकिस्तान और मराकश के माबैन खुशगवार ताल्लुकात मौजूद हैं। उम्मीद है आप इन ताल्लुकात को मुख्तलिफ शोबों बिलखुसूस तालीम, तिजारत और सियाहत में नई बुलंदियों तक लेकर जाएंगे। गवर्नर पंजाब ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान स्टूडेंट्स एक्सचेंज प्रोग्राम शुरू करने से तालीम के शोबे में ताउन को फरोग मिलेगा। पाकिस्तानी जामियात बैनुल अक़वामी रैंकिंग में बेहतर पोजीशन पर आ रही हैं। गवर्नर पंजाब ने कहा कि पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारों को सरमायाकारी में सहूलियात देने के लिए स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल का क़याम अमल में लाया गया है। गवर्नर पंजाब का कहना था कि पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए साजगार माहौल मौजूद है। मराकश के सरमायाकारों को पाकिस्तान में मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के लिए खुश आमदीद कहते हैं। गवर्नर पंजाब ने मराकश में तैनात पाकिस्तानी सफीर से वीजा के हुसूल में मुश्किलात और ताखीर के मसाले को हल करने के हवाले से भी बात की। मराकश में तैनात पाकिस्तानी सफीर ने इस हवाले से गवर्नर पंजाब को हर मुमकिन ताउन की यकीन दहानी करवाई। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर अमेरिका के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। ISPR के मुताबिक जनरल आसिम मुनीर का बतौर आर्मी चीफ अमेरिका का पहला दौरा है। आर्मी चीफ अमेरिकी अस्करी क़यादत और हुकूमती नुमाइंदों से मुलाकात करेंगे। अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर अमेरिका के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। ISPR के मुताबिक जनरल आसिम मुनीर का बतौर आर्मी चीफ अमेरिका का
पहला दौरा है। आर्मी चीफ अमरीकी अस्करी क़यादत और हुकूमती नुमाइंदों से मुलाकात करेंगे। अहम खबर है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर अमरीका के सरकारी दौरे पर रवाना हो गए हैं। ISPR के मुताबिक जनरल आसिम मुनीर का बतौर आर्मी चीफ अमरीका का पहला दौरा है। आर्मी चीफ अपने दौरे के दौरान अमरीकी अस्करी क़यादत और हुकूमती नुमाइंदों से मुलाकात करेंगे। और इसके साथ ही बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए KN न्यूज़, क्योंकि हम हैं आज़ाद भी और जिम्मेदार भी।